बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि इस वक्त एडवोकेट शेर अफजल मरवत जो हैं वो कन्वेंशंस और जलसा टाइप मामलात या कोई भी इसको आप कह लीजिए पार्टी में कर रहे हैं, पार्टी को मुनज़्ज़म करने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद पीटीआई के वर्कर्स बाहर निकलें और उसको वो रोकें। लेकिन बाज़ाहिर ये लग रहा है कि दूसरी तरफ पुलिस जो है उसके पास कुछ अहकामात होंगे, क्योंकि 144 लग जाती है जहां पर भी जलसा होता है, छोटा सा कन्वेंशन होता है या कोई भी अगर गैदरिंग की बात होती है तो 144 हमें वहां पर नजर आ जाता है। और उसके बाद जो पुलिस है वो अपने जो वीडियोस आ रही हैं, स्ट्रेट फायरिंग हुई है बाकायदा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर इतनी फोर्सफुली वो रोक रहे हैं किसी भी एक्टिविटी को, तो मतलब ये हुआ कि थानों के अंदर कल्चर ये होता है कि आप थानों को अगर आप वो करते हैं ना, गाइड करते हैं कि आपने किस तरह चलना है, तो वहां पे होता है कि आप एसएचओ को बोलते हैं कि अगर ये काम आपके इलाके में हुआ तो फिर आपके साथ ये किया जाएगा, तो पूरा थाना जो है वो नीचे लग जाता है। तो वहां पर सूरत हाल है कि जब जैसे ही एसएचओ को बताया जाता है कि अगर ये काम हो गया तो उसके बाद आपका क्या अंजाम होगा, तो उसके बाद होता ये है, आपको मैं जर्नली बता रहा हूँ, जर्नली उसके बाद होता ये कि जो एसएचओ है वो थाने को उल्टा वो भी वही अल्फाज कहते हैं कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए वरना किसी की भी खैर नहीं है। मेरी तो नौकरी जाएगी मगर छोड़ना मैंने फिर किसी को भी नहीं है। और बहुत कुछ उनकी ज़बान जो है वो जिस तरह वो उनका इस्तेमाल होता है वो करते हैं। वहाँ पर फिर होता है कि पुलिस को अपनी नौकरी के लाले पड़ जाते हैं, तो वहाँ पर वो एक्टिविटी करती है जो जिस तरीके से मैंने वीडियोस देखी हैं, स्ट्रेट फायरिंग, बिल्कुल स्ट्रेट फायरिंग, कोई लिहाज कोई उसमें नहीं था और हो रहा था। तो यहाँ पे शायद, ये मुझे कंफर्म नहीं है, मगर शायद पुलिस जो है इस टाइम अंडर प्रेशर है और प्रेशर में आके जो है वो बहुत कुछ कर रही है अपनी नौकरी, अपनी स्किन सेफ करने के लिए कोई काम ऐसे हो रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है, ये मैं अज्यूम कर सकता हूँ कि शेर अफजल मरवत जिस तरह चल रहे हैं तो आज नहीं तो कल, मुझे पता नहीं है कब, लेकिन बहरहाल इनका जो अरेस्ट है ये नज़र आ रहा है। क्योंकि वो एक अलग बात है कि इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो जाता है लेकिन ये अरेस्ट नहीं होते, ये बच जाते हैं या इनकी ज़मानत हो जाती है। लेकिन अब मुझे लग रहा है कि इनकी ज़मानत शायद नहीं होगी और इनको अब बंद कर लिया जाएगा, क्योंकि ये एक्टिविटी में सबसे आगे नज़र आ रहे हैं मुझे। मतलब इस टाइम अगर पीटीआई के हिसाब से बात करूं तो पीटीआई में जितने भी लीड करने वाले लोग हैं उसमें शायद एक ही आदमी नज़र आ रहा है जो लीड कर रहा है, दैट इज़ शेर अफजल मरवत। चलिए जी आगे बढ़ते हैं और आगे बात करते हैं पीपल्स पार्टी की। पीटीआई की बात तो हो गई, अब बात करें पीपल्स पार्टी में यह है कि बिलावल भुट्टो को वज़ीर-ए-आज़म बनाने का मिशन, आसिफ जरदारी का सियासी जमातों से रब्तों का फैसला। ये एक ऐसा हेडलाइन है जो बिल्कुल ही बेसलेस है, जिसकी कोई बेस नहीं है। क्योंकि सबसे पहले हमें आसिफ जरदारी ने बताया कि बिलावल भुट्टो इज नॉट ट्रेंड, उन्हें मजीद ट्रेनिंग की ज़रूरत है, उनके पास तजर्बा नहीं है, वो बंदा परफेक्ट नहीं है, इस टाइम वो इस काबिल नहीं है कि उसको किसी तौर पर भी आप उसको कुछ चीज़ कबूल करें, मतलब एमएनए भी कबूल करें। तो वो आदमी कैसे इस बात को कर सकता है कि मैं वज़ीर-ए-आज़म देखना चाहता हूं, जिसके बारे में आपके अपने अल्फाज हैं कि मैं इस बंदे को ट्रेन नहीं मानता, मतलब ही इज़ नॉट ट्रेन पर्सन, ठीक है ना, उसको अभी मजीद ट्रेनिंग की ज़रूरत है और मैं ट्रेनिंग करूँगा एंड सो ऑन। इस तरीके के इन जुमलों के बाद ये जुमला जो है ये मैंने आपसे पहले भी कहा था कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप कह देते हैं उसकी कवर नहीं होता, ये कवर स्टोरी नहीं बन सकती है। और जो बिलावल में और जो चीज़ हो गई है उसके बाद ये जुमला ज़रूर बनता है या ये हेडलाइन ज़रूर बनती है जिसमें लिखा है कि बिलावल की नाराज़ी, आसिफ जरदारी ने बख्तावर भुट्टो से मदद मांग ली। अब बख्तावर भुट्टो से मदद मांगी है, मतलब ये हुआ कि यस वहाँ पर दरार मौजूद है। क्या मांगा है इस लड़ाई झगड़े के बाद, क्या मांगा है बिलावल भुट्टो ने? उसने कहा है कि उन्होंने कहा है कि मुझे मुकम्मल सियासत और पार्टी में मुकम्मल खुद मुख्तारी चाहिए, मतलब मुझे आसिफ जरदारी रिटायर चाहिए। आसिफ जरदारी का जो माइंड है वो जो लोग जानते हैं उनको, जिन्होंने स्टडी किया है जरदारी साहब को, ही इज मतलब माइंड है उनका, ठीक है ना, सियासत के तौर, सियासत को जिस तरह वो समझते हैं, जिस तरह वो हैंडल करते हैं, वो एक कीमती असासा है पीपल्स पार्टी के लिए। क्योंकि वो आदमी जो है वो जानता है कि सियासत किसे कहते हैं। अब वो उस एतराज़ हम कर सकते हैं, उनके ऊपर लाख एतराज़ आ सकते हैं, उनको लाख बुरा हम कह सकते हैं, मगर सियासत के अंदर उनके पास जो दाव पेच होते हैं, जो कुछ भी होते हैं, जिस तरह वो संभाल लेते हैं, जिस तरह वो हैंडल कर लेते हैं, वो भी हमें मानना पड़ेगा। और
قید کاٹنا ہو یا تکلیف کاٹنا ہو یا کچھ بھی ہو، جس چیز سے بھی وہ گزرے ہیں، وہ اپنی مثال آپ ہیں. لیکن اس ٹائم جو ہے بلاول بھٹو، ان کے سگے بیٹے جو ہیں وہ ان سے بیزار آ چکے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی اس بندے کو سائڈ پہ کرو، میں پارٹی کو چلاؤں گا. اب یہ جو ہے نا، یہ ایک اینگل ہے زرداری کا جو پیپلز پارٹی کو چلایا ہے جس نے، ایک اینگل تھا بھٹو صاحب کا، ایک اینگل تھا بی بی شہید کا. اب جو چیز آئی ہے وہ آئی ہے بلاول بھٹو کی پیپلز پارٹی. اگر بننے دیں گے، اگر یہ صاحب بننے دیں گے تو بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں کہ کرنا ہی میں نے ہے تو پھر چلانا ہی میں نے ہے. کون ہوگا میرے پیچھے، کون ہوگا میرے آگے، کون ہوگا میرے دائیں، کون ہوگا میرے بائیں، کون ہوگا، پالیسی کیا ہوگی، پارٹی کا بیانیہ کیا ہوگا، یہ میں اکیلے بناؤں گا، ناٹ ود زرداری صاحب جو اس طرح وہ کہہ رہے ہیں. اور یہ ان کے اندر جو اختلاف ہے نا وہ بھیانک ہے. آپ کو میں یہ انفارم کر دوں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ کسی کو کچھ ماننا ہے، کسی کو کچھ نہیں ماننا ہے، تو یہ معاملات جو ہے نا بڑے نازک ہوتے ہیں. اور اس کے اندر بلاول بھٹو جو ہے وہ شاید، اب میں میں کمنٹ نہیں کرتا اس کے اوپر، لیکن بہرحال یہ ایک خطرناک لائن ہے کیونکہ دونوں کی اپنی اپنی الگ الگ کہانی ہے. یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ کراچی میں پولیس اہلکاروں کی ڈکیتی کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. ایک آئل سے لدی گاڑی تھی، آئل جو ہوتا ہے وہ اس میں کینز بھرے ہوئے تھے، تو وہ جو ہے نا پولیس اہلکار نے روکا، اہلکاروں نے دو نے چار نے روکا اور اس کو چوری کیا، اور چوری کرنے کے بعد یہ اتار لیا اور لے لیا اس سے، اور اس کو کہا کہ دفع ہو جائے ایسے. وہ آدمی جو ہے ٹیپو سلطان تھانے کے چکر لگاتا رہا، اس کا ایف آئی آر نہیں کٹی. وہ شور کرتا رہا. آج کل جو کہ سوشل میڈیا کا دور ہے تو وہ شور سن لیا گیا اور وہ بات پہنچی وزیر اعلیٰ تک. اب جو ہے وہ جو وزیر اعلیٰ تک، دیکھیں بات یہ ہے نا کہ جب تک بات پھیل نہ جائے، سوشل میڈیا اٹھا نہ لے، آپ کو انصاف نہیں ملتا. تھانے میں پہنچ کر ایف آئی آر کٹ کے بھی ایف آئی آر کٹتی نہیں ہے، سب سے بڑا مسئلہ. اب اس کے اندر آپ کتنوں کو شامل کریں گے؟ آپ کہتے ہیں کہ جی وہ آپشن ہوتا ہے ڈی ایس پی کا، ایس ایس پی کا، تو وہ آپ جانتے ہیں کہ ایس ایس پی ڈی ایس پی کہانی یہی لکھی ہوگی. میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے. ڈی ایس پی صاحب معطل ہیں، ٹھیک ہے، ڈی ایس پی کے پاس جاتا ہے نا انسان، ڈی ایس پی کے پاس جاتا ہے، ایس ایس پی کے پاس جاتا ہے، آئی جی کے پاس جاتا ہے. تو یہ مسئلہ کس کے پاس جائیں؟ جن کے پاس جانا ہے وہ کہتے ہیں کہ ان کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی جو ڈی ایس پی صاحب اور ایس ایس پی ساؤتھ کو ملوث قرار دیا گیا. ایس ایس پی ساؤتھ اور ڈی ایس پی عمیر جو واردات ہوئی ہے 2 کروڑ روپے کی چوری کی، وہ کہتے ہیں یہ پہلی واردات نہیں تھی ان لوگوں کی، یہ خبر بتا رہی ہے. وہ کہتے ہیں ان لوگوں کی یہ پہلی واردات ہی نہیں تھی، اس سے پہلے بھی کرتے رہے ہیں وہ لوگ. ایس ایس پی ڈی ایس پی آپ کے گھر میں آئے، 2 بندے اغوا کر لیے تھے گھر کے، 2 کروڑ روپے لیا اور 2 بندے اغوا کر لیے، بلوچ کالونی پل کو اتار دیا ان کو. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہم کس کے پاس، مطلب پاکستانی عوام جو ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر وہ کس کے پاس جا کر بولیں گے کہ جناب والا میرے گھر میں ڈکیتی ہوئی ہے. تو وہ شکل نہیں پہچان لیں گے وہاں پر کہ ڈی ایس پی صاحب آپ، ایس ایس پی صاحب آپ، جس کے پاس آخری میں کمپلین جانی نا، اس سے پہلے تو ایس ایچ او کو بتاتا ہوگا نا، وہ میرے حساب سے بتاتا ہوگا کہ ایف آئی آر نہ کاٹ لینا، میں ہی شام کو رات کو میں ہی کیا تھا، ٹھیک ہے نا. ڈی ایس پی صاحب اور ایس ایس پی صاحب یہ بتا رہے ہوں گے تھانے میں کہ بھائی وہ بندہ آئیں گے 2، ٹھیک ہے نا، 2 کروڑ کا بولیں گے تو ایف آئی آر نہ کاٹنا، میں ہی تھا. اور کیا ہوتا ہوگا؟ تو جب آپ کی کوئی آواز پھیلتی ہے اور جب ایف آئی آر نہیں کٹ سکتی نا، ایس ایس پی ڈی ایس پی کے بعد ایف آئی آر کٹے گی، تو اس کے بعد جب تک آپ کا شور شرابہ نہیں ہو جائے، انصاف نہیں ملتا. یہ بڑی پاکستان میں کیا کہوں، بہت بڑے ایک اس کی ضرورت ہے کہ کوئی پاکستان کے لیے اللہ جو ہے وہ بہتری کا راستہ نکالے. ورنہ جس سے آپ مداوع کرنے جائیں گے، جو آپ کی دادرسی کرتا ہے، اگر وہی کر رہے ہیں تو پھر ہم کس کے پاس جائیں؟ اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.